और ये किसी के बाप का हक हुक्म नहीं कि हम गर्दन दबा के रह गए। हमारे मकान जले हम बर्दाश्त करते रहे, हवेलियां तोड़ी गई बर्दाश्त किया, हुजूर के खिलाफ कोई धोखे बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, इसलिए कि सब कुछ हमारा हमारा नबी है। और मैं तो खानकाही लोगों से भी गुजारिश करूंगा, अब वक्त बैठने का नहीं है, निकलो अब हुजूर की अजमत के लिए, निकलो उनकी नामोस के लिए। किसी की इज्जत मेरे हुजूर की इज्जत से बड़ी नहीं, किसी का खानवादा मेरे नबी के घराने से आला नहीं, कोई भी इज्जत और रफात में मेरे आका से आला नहीं। याद रखिएगा, अब इज्जत उसी की जाएगी जो हुजूर की नामूस की बात करेगा, जो हुजूर की इज्जत की बात करेगा। अब हमें खानकाही झगड़ों में नहीं पड़ना है, अब हमें पीरों की अफजलियत नहीं, अब हमें अपने नबी की बात करनी है, हम अपने नबी की बात करनी है। क्या तमाशा कम नहीं बना, क्या क्या न किया गया। हमारे खानदानी झगड़ों ने भाई को भाई के खिलाफ खड़ा कर दिया, अपनों को अपनों का कातिल बना दिया। मेरे भाई किस ख्वाबे गफलत में हो, कचहरी जाके देख लो, जाकर के खुदा की कसम मुकदमे सबसे ज्यादा हम पर है, जेलों में जाके देखो हमारी तादाद सबसे ज्यादा है। इमरजेंसी वार्ड में चले जाओ, सर फटे टूटे फूटे सबसे ज्यादा मुसलमान आ रहे हैं। मुझे बताओ तो सही, टांगे तोड़ने वाला कौन है, सर फोड़ने वाला कौन है? अब्दुल्ला का सर अब्दुल रहमान ने फोड़ा है, अब्दुल रहीम का सर अब्दुल गफूर ने फोड़ा है। आपस के झगड़े हमारे हैं। मेरे भाई में कुछ कहना चाहता हूँ, अब वक्त बहुत सर से ऊपर जा चुका है। जो कहा गया था जमाना अपनी चाल चल चुका है, अब गुलाम मुस्तफा को बेदार होने की जरूरत है। किस चीज का झगड़ा है? इसने मेरे पीर को नहीं माना, इसने मेरे हजरत के हाथ नहीं चूमे। बंद करो सबके हाथों को चूमना, और सिर्फ उसके हाथ चूमे जाएंगे जिन हाथों में मुस्तफा के लिए हथकड़ी होगी। अब उसके कदमों को सर का ताज बनाया जाएगा, जिसके कदमों में नबी के लिए बेड़ियां होगी, और ऐलान किया जाएगा तुम्हें जाना तुम्हें माना, न रखा गैर से काम, निल्लगी हम्द में दुनिया से मुसलमान गए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, देखो हमारे नबी की शान, बच्चा बच्चा है, देखो हमारे नबी की शान। क्या गुस्ताख, क्या कुत्ता, देखो हमारे नबी की शान। बच्चा बच्चा है कुर्बान। ओ भाई निकलो इन झगड़ों से, कब तक झगड़े करोगे? ये मेरा अफजल मेरा अफजल। ओ भाई कितनी देर? ठीक है, मैं किसी के पीर के खिलाफ नहीं बोलता, मैं जानता हूं 2 रोटी खाते हो, घास तो खाते नहीं हो। जो जाकर के किसी ऊंट को पीर बना लोगे, किसी बकरे को पीर बना लोगे, 2 रोटी खाते हो, सोच समझ के फैसला किया होगा। और अगर डूब भी गए हो कहीं जाकर के तो आप जिम्मेदार होगे। उलमा का काम बताना है, हाथ पकड़ के मनाना नहीं। मर्जी है, लेकिन कहीं भी रहो हुजूर की इज्जत के पहरेदार रहो, हुजूर की इज्जत के पहरेदार रहो। कहां कहां तुम्हें टारगेट नहीं किया जा रहा है, तुमसे सरासी गलती हो जाती है। इतने बड़े केस की इतनी बड़ी फाइल तैयार की जाती है, नाम पूछ करके फंसाया जाता है। अगर चेकिंग में नाम अब्दुल्ला आ गया, क्या हमने चौकों में नहीं देखा? चलो रामपुर दोबारा खड़े होकर मैं खुल के बात करता हूँ, हाथ कंगन को आरसी क्या, पढ़े लिखे को फारसी क्या। खुदा की कसम चौक में जाके देखो, सारा पानी खुमार उतर जाएगा। क्या दौलत तुम्हारे पास है? 20 बीघे जमीन है तो अपने भाई को जमीन पे गाड़ने पे लगे हो, 50 बीघे के मालिक बन गए हो तो अपनों के दुश्मन हो गए हो। औकात क्या के 100 भी गलने की मिनट नहीं लगते हैं, चुटकियों में बिछाया करती है। कोई औकात जमीन और जायदाद की लगी है। बड़े बड़े अमीरों को पैदल होते देखा है हमने, नंगे पैर वालों को गाड़ियों में चलते देखा है। दौलत का कोई खुमार नहीं, गुर्बत कोई लानत नहीं है। बदलो अपने रवैयों को, खुदा की कसम फख्र अगर करना है तो फिर इसके रसूल पे फख्र करो, गुलामी मुस्तफा पे फख्र करो। दौलत की औकात क्या है? कितने पैसे वाले मदीने न जा सके, कितने करीब मुस्तफा हर साल बुलाते हैं। किसी को कोई लेके चला जाता है, किसी को कोई लेके चला जाता है। अगर दौलत असल होती तो खुदा की कसम कभी गरीब मदीने न जाता, और अगर दौलत असल होती तो कोई कमजोर हुजूर के चौखट तक न जाता। लेकिन हमने तो ये देखा है, महबूब की महफिल को महबूब से जाते हैं, आते हैं नहीं जिनको सरकार बुलाते हैं। सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। निकलो इन झगड़ों से। हर गांव की ये कहानी है, हर गांव की ये कहानी है। बताओ ये, मगर ये याद रखना, हम किसी जाली पीर को किसी कीमत पे बर्दाश्त नहीं करेंगे, इसलिए कि पीर का काम खुदा से मिलाना है। और अगर वो ईमान पे डांका डालेगा तो फिर लकुम दीनुकुम वलिय दीन, फिर कोई मुरब्बत नहीं, फिर लात मार देंगे।
ہم آپ کو ایک بار بتائیں گے اس کے چنگل سے بچ جاؤ ورنہ دنیا بھی برباد آخرت بھی. پھر کام آپ کو کرنا. میرے بھائی نکلو اور حضور کی عزت کی بات کرو, حضور کی ناموس کی بات کرو. کتا بھونک کے کہتا ہے, میں تو اسے خنزیر کہتے ہوئے بھی خنزیر کی توہین سمجھتا ہوں جس نے 2 راتیں پہلے میرے حضور کے خلاف بھونکا. میں وہ جملے نہیں دہرانا چاہتا لیکن اس کو اوقات دکھانا چاہتا ہوں. آج جو تیرا ناپاک وجود زمین پہ ہے اسی محمد عربی کا صدقہ ہے. ورنہ اگر حضور نے عورتوں کو عزت نہ بخشی ہوتی تو تیری ماں کسی گھر میں سکون سے نہیں ہوتی, یا تو بازار میں بک گئی ہوتی یا پیدا ہوتے ہی قتل کر دی گئی ہوتی. بکواس کرتے ہوئے شرم نہیں آتی؟ وہ بھائی اپنے حضور کے کردار کو زمانے تک کام کرو. ڈاکٹر اقبال کا وہ شعر, یوں تو سید بھی ہو, مرزا بھی ہو, افغان بھی ہو, تم سبھی کچھ ہو, بتاؤ کہ مسلمان بھی ہو. ہے پٹھان کرسی میں بیٹھا تو کسی انصاری کو جگہ نہیں, ترک بیٹھا تو کوئی فقیر بغل میں نہیں بیٹھ سکتا. یہ افضلیت ہے, یہ شان و شوکت ہے. شان و شوکت تو تب پتہ چلتی ہے جب اللہ کی بارگاہ میں کسی بندے کے تذکرے کیے جاتے ہیں. ہاں عزت والا وہ ہے جو رب کے نزدیک عزت ہو عظمت. تیرے میرے فیصلوں سے کیا ہوتا ہے؟ آج ہم انہی جھگڑوں میں پڑے ہوئے. تو اس لائق نہیں, وہ اس لائق نہیں. سنے حضور نے کرم سب پہ کیا. میرے امام نے کیا کہا تھا, خدا کی قسم وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا, وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو. جان ہے وہ جہان کی, جان ہے تو جہان ہے, جان ہے تو جہان ہے. سنیں میں تو کھل کے کہتا ہوں, کھل کے کہتا ہوں, جس کے گھر میں بیٹی ہے وہ کسی بھی دھرم, کسی مذہب, کسی بھی ملت کا ہو, اگر حیا والا ہے نا تو پھر میرے نبی کی آمد کا جھنڈا ضرور لگائے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, واہ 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 واہ. اس لیے کہ بیٹی کسی کے بھی گھر کی ہو, کسی کے بھی گھر کی بیٹی ہو, اس کی عزت مدینے والے کے صدقے میں محفوظ ہے. بے شک. میں بے شمار ملکوں کی کہانی آپ کو سنا سکتا ہوں لیکن میں صرف چند باتیں آپ سے کروں, چند باتیں. اسی ملک کی سچائی یہ تھی کہ اگر شوہر مر جاتا تھا نا تو بیوی کو زندہ چتا پہ جلا دیا جاتا تھا, ہے نا, جسے ستی بولتے تھے نا, ستی کرنا, زندہ جلا دیا جاتا تھا. اگر زندہ نہ جلایا جاتا تو ایک کمرے میں 40 دن کے لیے بند کیا جاتا. یا تو وہ گھٹ کے مر جاتی اور اگر بچ جاتی زندہ تو اس کا منہ کالا کیا جاتا اور اس کو گدھے پہ بٹھا کے پیر میں گلے میں جوتیوں کا ہار ڈال کے گھمایا جاتا اور یہ کہا جاتا ہے یہ وہ منحوس عورت ہے جس کی وجہ سے اس کا شوہر مر گیا. حضور آئے, سبحان اللہ, حضور آئے, سبحان اللہ. 40 سال کی بیوہ خدیجہ سے نکاح کیا اور زمانے کو بتا دیا عورت پیر کی جوتی نہیں ہوتی, کیا کہنے, عورت گھر کی شان ہوتی ہے. جو زندہ جلایا کرتے تھے انہیں یہ بتایا بیوائیں مارنے کے لیے نہیں, بیوائیں زندہ رکھنے کے لیے ہوا کرتی. سبحان اللہ, سبحان اللہ, واہ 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 واہ. حیرت کیوں نہیں آتی, حیرت کیوں نہیں آتی؟ وہ بھائی حضور آئے, بیٹیاں مسکرائیں. چھوٹی بڑی دولت ہے, چھوٹی اتنی بڑی دولت بیٹی کی ہے, خدا کی قسم اس جیسا ہمدرد نظر ہی نہیں آتا. یہی بات ہے, اس جیسا ہمدرد نظر ہی نہیں آتا. ہم لوگ سفر میں رہتے ہیں, عاقل بھائی ہیں, یوسف بھائی ہیں, یہ علماء ہیں جو پردیس رہتے ہیں, اللہ نے بیٹیوں سے نوازا ہے. خدا کی قسم اگر 4 دن لیٹ ہو جاتے ہیں بیٹیاں فون کرنے لگتی ہیں, ابا بتاؤ نا کب آؤ گے, دل نہیں لگ رہا ہے, تم آؤ گے تب اچھا لگے گا. اس دولت سے تو ہم محروم ہی رہ جاتے اگر میرے نبی نہیں آتے. آقا کریم آئے, آنے کے بعد ایک اعلان کیا تھا, لوگوں میری فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے. حضور نے اپنی فاطمہ کو ایک بار کہا, پوری کائنات بیٹیوں کو جگر کا ٹکڑا سمجھنے لگ گئی ہے. آقا کریم نے اعلان فرمایا تھا
रब ने जिसको 3 बेटियां अता की उसने पाल पोस के बड़ा कर दिया, इज्जत से रुखसत कर दिया। आका फरमाते उसको जन्नत की जमानत मैं दे रहा हूँ। 2 बेटियों वाला खड़ा हुआ, उसने कहा था महबूब जिस पे 3 हो वो तो जन्नती है, क्या 2 वाला महरूम रह जाएगा? फिर मेरा नबी मेरे करीम से कर कतरा किसी ने मांगा, दरिया बहा दिए गए, तुरे में बहा दिए गए। आला हजरत ने कसम खुदा की कलम तोड़ दिया। मेरे नबी से पूछा आका 3 वाला जन्नती है, 2 वाला महरूम रहेगा? तब मेरे नबी ने कहा था नहीं, जिसकी 3 बेटियां वो भी जन्नती है, जिसको रब ने 2 बेटियां दी, पाल पोस के बड़ा कर दिया, इज्जत से रुखसत कर गया, वो भी जन्नती है। फिर 1 वाला खड़ा हुआ, उसने कहा या रसूल अल्लाह 3 वाला भी जन्नती, 2 वाला भी जन्नती, मुझे तो 1 बेटी मिली है। आका क्या मैं? मेरे नबी फरमाते हैं तू भी जन्नती है। फिर जब 3 वाला, 2 वाला, 1 वाला, तीनों जन्नती हो गए, फिर वो खड़ा हुआ जिसकी गोद में बेटी ना थी। तब उसने कहा या रसूल अल्लाह मुझ पे तो बेटी कोई नहीं। मेरे नबी ने फरमाया अच्छा 3 वाला भी जन्नती है, 2 वाला भी जन्नती है, जिसके पास 1 बेटी है वो भी जन्नती। आगे आका कहते हैं जिस पे बेटी ना हो लेकिन बेटी की तमन्ना हो, इसी तमन्ना के साथ मर गया, मैं हाथ पकड़ के उसे जन्नत में दाखिल कर डाला। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे गौसियत, मसलके आला हजरत, फैजान आला हजरत, जश्न ईद मिलादुन नबी, मुफ्ती हम्माद रजा साहिब क़िबला। सुभान अल्लाह सुभान। तो जो है सारे लोगों की इतनी बड़ी दौलत, आका करीम जन्नत बांट रहे हैं। जन्नत हुजूर के सदके में मिल रही है। मैं खुल के कहता हूँ जिसके घर में 1 भी बेटी है ना वो मेरे नबी के नाम का झंडा लगाए, बेशक मेरे नबी के नाम का झंडा लगाए। भाई मेरी तरफ पंखा ना कीजिएगा भाई, नुकसान देगा बाबू, पंखा उधर ही रहने दे। तवज्जो है ना, एसी वाला मसला मुकर्रिर का होता है, शायर का। ये जितना गर्म होता है उतना ही बंदों को ठंडा करता चलता है ना। एसी ठंडी हो जाए तो फिर हवा ठंडी नहीं होती है। तवज्जो है सारे लोगों की। चलूं आगे। बेटियां हुजूर के सदके में मिली, हुजूर के सदके में ये रिश्ते। आपसे एक बात कहूं खुदा के वास्ते, खास करके हमारा ये इलाका जितना भी आता है, रामपुर, मुरादाबाद, संभल, अमरोहा तक, उधर बरेली तक, हमने ना तबाही मचा रखी है। दिल के फपोले जल उठे सीने के दाव से, इस घर को आग लग गई घर के जलाल से। बाहर के झगड़े उतने नहीं थे जितने घर के हो गए। और याद रखिएगा बंदा पूरी दुनिया से लड़ सकता है लेकिन अपनों में आके टूट जाता है, अपनों से नहीं लड़ सकता। आप कहेंगे ये बात मैंने कैसे कर दी? बुरा ना माने, जिसके घर हम बेटी लेने जाते हैं ना वो भी हमारा अपना है या अपना होने वाला है, और जो बेटी लेने आया है ना वो भी हमारा अपना है या अपना होने वाला है। निकाह से पहले क्या कसाईयों वाली हरकत हमारी नहीं होती है? कसाई मीन्स बिरादरी मत लेना, मैं मजबूती दिल की मुराद ले रहा हूं इसमें। चलो इसकी जगह दूसरा जुमला बोलने, जल्लाद होते हैं हम लोग, जल्लाद होती। 10 लाख देगा तो बारात आएगी, वरना जा अपनी बेटी की बारात कहीं से मंगा ले। मुझे बता हुजूर आए तो बेटियां पैदा होने के बाद कम से कम पैदा होते ही मार दी जाती थी, उनके पालने का तो एहसास नहीं था। जी। आज 20 साल की बेटी को जब आग लगाई जाती है ना तो सिर्फ एक बेटी नहीं मरती, कई खानदान मर जाते हैं। सिर्फ एक गाड़ी के लिए अगर बहू के गले में फांसी का फंदा डाला जाता है ना तो सिर्फ एक औरत का गला नहीं घुटता, कई खानदानों का गला घुट जाता है। क्यों? हुजूर बेटी बचाने आए हैं ना, और उम्मत की जिम्मेदारी थी बेटी की हिफाजत करती, और बेटी ही उम्मत ही बेटी की कातिल बन बैठी। आपके हमने तो किसी को नहीं मारा, चलो आपने अपना हाथ नहीं लगाया। अगर कोई गरीब गुर्बत की वजह से उसकी बेटी को कोई अपना नहीं रहा था और वो ट्रेन के आगे कूद के खुदकुशी कर लेता तो बताओ इसके कत्ल में किसका हाथ है? कहीं ना कहीं हम जिम्मेदार नहीं है। नौजवानों जरा दिल पे हाथ रख के मेरी बात सुनो, मैं जन्नत बांटने नहीं आया, अलबत्ता हुजूर की बात आप तक पहुंचाने आया हूं। मेरा काम ही सिर्फ इतना है कि आका का पैगाम आप तक पहुंचाऊं, और ये जो सारी बात हम करते हैं हुजूर की बातों को आसान करके आप लोगों तक पहुंचाते हैं ताकि आप आसानी से समझ जाएं। तवज्जो है सारे लोगों की? क्या ये हकीकत नहीं है? लोग आते नहीं है,
मस्जिदों में इमामों से पूछो, आके रात की तन्हाई में कहता तावीज दे दो। लोग आते रिश्ता करने के लिए लौट जाते हैं, पता नहीं क्या हो जाता। बेटी नेक भी है, खूबसूरत भी है, लेकिन इतना मैं उसकी मांगी हुई गाड़ी नहीं दे सकता। अलबत्ता मेहमानों को इज्जत की 2 रोटी तो मैं भी खिला देता हूँ। खुदा की कसम कमी कहीं नहीं रखी जाती है। हमारे खानदानों के इख्तिलाफात, हसद की आग इतनी लगी रहती है। जहाँ किसी की बेटी की रिश्ते की बात आई, करवट वाला पता लगाता कहाँ के लोग आए थे, कहा फला जगह के। क्या हुआ कि 5000 रुपए दे गए अपना के। तो इतनी फिक्र उसको नहीं होती है जिसके घर रिश्ता हो रहा है, जितनी पड़ोसी को होने लगती है। कहता नंबर पता करो, नंबर निकालो। ढूंढ के नंबर निकाल के कहता यार तुम ही आए थे लड़की देखने? कहा हाँ आए तो थे। कहा तुम्हें कुछ और पता चला? कहा क्या? कहा बस रहने दो, अगर नहीं पता तो हम क्या बताएं। इतनी सी बस एक पीली दिखाने की जरूरत होती है। गरीब की बेटियों की हसरतें सीने में दब के रह जाया करती हैं। हद तो तब हो जाती है जब बारात आने में 8 दिन रह जाते हैं, या बारात वाला दिन होता है, खानदान से फोन चला जाता है, मोहल्ले से फोन की घंटी बज जाती है, बारात लेके तो आ रहे हो, लेकिन याद रखना यहाँ तुम्हारे लिए कोई इंतजाम नहीं है, रुसवाई हो जाएगी। इतने जुमले होते हैं, खुदा की कसम पलट के फोन आता है, लड़के वाले कहते हैं सुनो जी बारात नहीं लेके आ रहे हैं, अपना इंतजाम कोई और कर लो। बेटी का बाप रो के कहता है कोई खता हो गई हो तो बताओ, कोई कमी आज तक की हो तो बताओ। सुनो तुम आए थे, हमारे पास 5000 का इंतजाम था, हमने 5 का कर्जा लेके तुम्हारी मेहमान नवाजी की थी, तुमने हमसे 10 लाख मांगे थे, मेरे पास 5 लाख थे, मैंने बेटे के हिस्से की जमीन बेच करके तुम्हें 10 लाख दिए थे। बताओ तो सही किस जगह पे औकात से बढ़ करके तुम्हारे लिए नहीं किया। खुदा की कसम जब बाप रो के इतना कहता है, सामने वाला बंदा साफ कह देता बारात नहीं लानी है, हमें आना ही नहीं है, तुम जो चाहो करो। मुझे बताओ तो सही तेरी एक फोन की घंटी ने किसी की जिंदगी में आग लगा दी है, किसी बाप की जिंदगी भर की खुशियों को तबाह कर दिया है। और ये तो बाप का दर्द है, उस बेटी के दर्द को कौन समझेगा जिसके हाथों की मेहंदी लगी की लगी रह गई, जिसके बदन पर सुर्ख जोड़ा चढ़ा था लेकिन निकाह तक न पहुंच सकी है। कौन समझेगा उस बेटी के दर्द को जिसने अपने जीते जी अपने आप को बेवा महसूस किया हो। और तुम्हें खुदा का वास्ता अगर किसी का दिल दुखाया इस तरह, दुनिया का तावीज तो क्या पीर गले में लटका लेना, कुछ नहीं हो सकता है। अगर सुकून चाहते हो टूटे दिल जोड़ दो, खुदा तुम्हारे रिश्ते अपनी रहमतों से जोड़ डाले। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे गौसियत, मसलके आला हजरत, जश्न ईद मिलादुन नबी, उलमाए अहले सुन्नत। सुभान हुजूर बेटियां बचाने आए हैं, बहुत अच्छा पैगाम बचाने आए हैं, तो हमने बेटियों के गले काट दिए। आज उसके आगे बेटी है, कल तेरे आगे भी बेटी होगी, कल तेरे आगे भी बेटी होगी। मैं खुल के यूसुफ भाई कहता हूँ, दूसरों की बेटी पे सितम करो और ख्वाब देखो मेरी बेटी रानी बने, हो ही नहीं सकता। उसूल याद रखो, तुम दूसरे की बेटी को इज्जत दो, अल्लाह तुम्हारी बेटी को इज्जत अता फरमाएगा। ये उसूल है, तुम दूसरे की बेटी को इज्जत दो, अल्लाह तुम्हारी बेटियों को इज्जत अता फरमाएगा। कितना अजीम रिश्ता दिया रब ने। हुजूर आए, खुदा की कसम बेटियों वाली दौलत मिल गई। और मेरे आका तो कभी अपनी शहजादी को देख के खातून जन्नत को फरमाते थे, फातिमा उम्मी बादा उम्मी, फातिमा मेरी माँ के बाद मेरी माँ है। यानी आका फरमाते थे मेरी माँ के बाद अगर किसी ने सबसे ज्यादा मुझसे प्यार किया है तो मेरी फातिमा ने प्यार किया है। ये हुजूर फरमाते थे मेरी फातिमा मेरी माँ के बाद मेरी, यानी कि जो ख्याल मेरी माँ ने मेरा रखा था उसके बाद मेरी फातिमा ने मेरा ख्याल रखा। खुदा की कसम माँ के बाद अगर किसी लहजे में माँ का प्यार दिखता है ना तो वो बेटी का लहजा होता है। माँ के बाद अगर किसी को फिक्र होती है ना तो वो बेटी को होती है। गलत नहीं कह रहा हूं, लिख लो मेरे भाई। आज बीवियों के लिए मैं बुराई नहीं कर रहा हूं बीवियों की, इस्लाम ने औरत को भी हक दिया, माँ को भी हक दिया, बहन को उसका हक दिया। इस्लाम से बेहतर तो कोई भी धर्म का दावा करने वाला वो इंसान को हक इंसानियत का दे ही नहीं सकता, दे ही नहीं सकता। आज बकवास कर रहे हैं इस्लाम ने औरत को हक नहीं दिया। मैंने कहा बेगैरत, तुझे तो एक हक मिला है मगर इस्लाम ने बेटी को 2-2 जगह हक दिया है। बाप के घर भी बेटी का हक है बेशक, और शोहर के घर भी बेटी का हक है बेशक। इतनी इज्जत है किसने दी? इस्लाम ने, इस्लाम ने इतनी इज्जत बख्शी। भाई सुने वो से बेटी के रिश्ते बड़े अजीम होते हैं। आपसे इतनी गुजारिश है, छोटी सी बात, भले उम्र एक कम कर लेना लेकिन बेटी को उसका हक दे के मरना। बेटी को
اس کا حق دے کے مرنا. ہم بڑے ستمگر لوگ ہیں, ہم بڑے ظالم ہیں. بیٹی پیدا ہونا منہ اتر جائے, منہ اتر جائے, کیا ہوا, یہ تو پرائے گھر چلی جائے گی. ابا کہہ رہے ہیں بات بات میں, کب ٹوٹ گیا نا, صحیح سے کام کرے کر پرائے گھر جانا ہے. برتن اگر میلا رہ گیا, ماں کہتی ہے صحیح سے برتن دھویا کر پرائے گھر جانا ہے. کتنی بار اسے اجنبی ہونے کا احساس دلاتے ہو یار, کتنی بار رلاتے ہو اسے زندگی میں. کیا وہ یہ نصیب لے کے نہیں آ سکی کہ اسے کوئی اپنا بھی کہہ سکے؟ باپ کا گھر اسے پرائے گھر والا کہا جاتا ہے. وہ جب 18 سال باپ کی نوکری کر کے سسرال جاتی ہے, وہاں کوئی کمی ہو جائے تو کہتی ہے پرائے گھر سے آئی ہے. کیا دیا تم نے یار, کیا دیا تم نے اسے؟ ایک حویلی کا حق نہ دے سکے. حضرت دعا کرنا 7واں عمرہ ہے. بیٹی کو کیا دیا؟ کا کچھ نہیں جی, آگ لگے تیرے سفر میں. بیٹیوں کا حق کھا کے حج کرنے جا رہا ہے, اللہ منہ پہ مارے گا ایسی عبادتیں. وہ کہے گا بندے کا حق ادا نہیں کیا, میرا حق ادا کرنے آیا. لازم ہے آپ پہ آپ بیٹی کا حق دے کے جاؤ, ورنہ اتنا ضرور کر لینا کم سے کم 16 کمروں والی حویلی میں ایک چھوٹا سا کمرہ بیٹی کے نام کر جانا. سوچ رہے ہیں نا میں کیا کہہ رہا ہوں؟ 20 کمرے کی حویلی میں ایک چھوٹا سا کمرہ بیٹی کو دے جانا, تاکہ کل تیرے انتقال کے بعد اگر وہ آئے تو اپنا حق سمجھ کے حویلی میں پیر رکھ سکے, بھائی اور بھابھی کی اجازت کی محتاج نہ ہو. خدا کی قسم بیٹیاں تب نہیں ٹوٹی جب باپ کا آنگن چھوڑ کے پردیس گئی ہیں, بیٹیاں تب ٹوٹ جاتی ہیں جب انہیں میکے آنے کے تانے ملا کرتے. کہاں کے انسان ہیں ہم, کتنی انسانیت ہمارے بیچ میں. مجھے بتائیں, اپنی بہن روتے ہوئے دروازے سے جائے تو پھر تجھے انسان کہلانے کا حق کس نے دیا؟ ایک کمرہ بیٹی کو دے کے جانا. ورنہ کئی بہنیں رو کے کہتی ہیں 7 سال ہو گئے بھائی بلانے نہیں آیا. ابا تھے تو میں ہر 8 دن میں مہینے میں چلی جاتی تھی, جب سے باپ کا جنازہ اٹھا میں تو میں کہیں بھول گئی. کیوں؟ کیونکہ ہمیں دولت پیاری ہو گئی, رشتے پیارے نہیں رہے. خدا کا واسطہ یار, بہنوں کے ساتھ یہ ستم نہ کیا کر. کیا بگاڑا بہنوں نے ہمارا, کیا بگاڑا؟ یہی کہ 18 سال بنا تنخواہ کے ہمارے وقت پہ کپڑے دھلتی رہی, بغیر کہے ہمیں بستر بچھے ملتے رہے. یہ قصور تھا بہن کا کہ جب بھی تو پردیس سے آیا کبھی تجھے ٹھنڈا کھانا نہیں کھانے دیا. یہ خطا تھی بہن کی. بہنیں کہتی نہیں میرا بھائی یوسف آتا ہوگا, میرا بھائی عاقل آتا ہوگا, میں اس وقت روٹی پکاؤں گی جب یہ دسترخوان پہ بیٹھے گا. بتا اتنی فکر کون کرے گا؟ اس کے لیے تم نے بہن چھوڑ دی جو پکا کے رکھ کے کہتی کچن سے نکال کے کھا لے, جو کہتی مجھے وقت نہیں ہے, تو لیٹ آیا, کھانا میں نے وقت میں بنایا تھا, اس کے لیے بیٹیاں چھوڑ دی. بدلو یار اپنے آپ کو. خدا کی قسم بہت بڑی نعمت حضور کے صدقے میں بہن کی شکل میں ملی ہے, بہت بڑی دولت بیٹی کی شکل میں ملی ہے. اور میں تو کھل کے کہتا ہوں جس نے آزمایا نہ ہو آزما لینا. جاؤ تمہاری مرضی کرے, 8 دن کے لیے دہلی ممبئی یا دنیا کے کسی کونے میں گھومنے کے لیے چلے جاؤ, پھر جب پلٹ کے آنا جان بوجھ کے تاخیر سے گھر پہ آنا, 1 بجے 2 بجے رات کو آنا. بیٹی اگر سمجھدار ہو چکی ہے آ کے دروازے پہ کھڑے ہو کے کنجی کھٹکھٹانا. میں اللہ کی عزت کی قسم کھا کے کہہ سکتا ہوں سب سے پہلے دروازے پہ دوڑ کے آنے والی ذات جو ہوگی وہ تیری بیٹی کی ذات ہوگی. سب سے پہلے آواز دینے والی جو ذات ہوگی وہ تیری بیٹی کی آواز ہوگی. اور اگلی بات سن لو, رات کے 1 بجے آنا, کہنا بیٹی بھوک لگی ہے. خدا کی قسم کتنی بھی تجھے بھوک لگی ہو کہنا جلدی کر ٹھنڈی روٹی لے کے آ. وہ کہے گی ابا بھی تھک کے کھا کے آیا ہے, پردیس سے آیا ہے, کیا کھا کے بھی ٹھنڈی روٹی کھائے گا؟ وہ تیری بیٹی تجھے ٹھنڈی روٹی نہیں کھلاتی ہے کیونکہ تو اس کا باپ ہے. تو تمہارے دلوں پہ کیسے پتھر لگ جاتے ہیں کہ جائیداد بیٹوں کو دے جاتے ہو, بیٹیوں کو تم محروم کر جایا کرتے ہو. کیا بیٹیوں کا رشتہ تم سے نہیں ہے؟ خطا کیا ہے بیٹی کی؟ کیا وہ بیٹی کا اس لیے اس کو چھوڑا جا رہا ہے وہ مرد نہیں ہے؟ کہا نہیں جی, بیٹیاں پرائے گھر جانی ہے, بیٹا اپنے گھر رہے گا. یاد رکھیے گا بیٹا اگرچہ بڑھاپے کا سہارا ہوتا ہے لیکن بیٹیاں ماں باپ کے لیے آخرت کا سہارا ہوا کرتی ہیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ, ماشاءاللہ. بدلیں اپنے رویے.
اور مجھے بات یاد آ گئی، وقت بھی مکمل ہو چلا ہے، آخری بات کہہ کے بس میں بات ختم کر دوں۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ اور بولیے سنیں بہت غور سے، بات پرانی ہے لیکن برمحل کہہ رہا ہوں، جی انشاءاللہ۔ بہت غور سے میری بات سنیں۔ کبھی کبھی نا بیٹیاں وہ کر دیتی ہیں جو بیٹے نہیں کر پاتے، کبھی کبھی بیٹیاں وہ کر دیتی ہیں جو بیٹے نہیں کر پاتے ہیں۔ اگر آپ سوچیں کہ میں بیٹوں کی برائی کر رہا ہوں تو میں بھی بیٹا ہوں، آپ بھی بیٹے، میں رویے بتا رہا ہوں، جی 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 رویے بتا رہا ہوں، ورنہ بیٹا تو عبد القادر جیلانی جیسا ہو تو لا کے دکھاؤ، سبحان اللہ، عالم ارواح میں بھی ولی ہے، ماں کے شکم میں بھی ولی ہے، اور دنیا میں آنے کے بعد بھی ولی ہے، بے شک، جس کے تینوں دور ولایت کے، مگر پردیس جاتے جاتے ماں نے ہاتھ پھیلا دیا۔ عبد القادر جی امی ہاتھ لا رکھ دیا، کیا بات ہے، ایک وعدہ کر کے جا، کبھی جھوٹ نہیں بولنا، جھوٹ نہیں بولنا، بات دیکھنے میں چھوٹی ہے لیکن گہرائی میں جاؤ تو بہت بڑی بات تھی، ہاتھ پہ ہاتھ رکھ دیا۔ ماں جانتی تھی آگے ڈانکو ملنے والے، یہ بھی جانتی تھی کہ عبد القادر کے پاس انہیں سونا نہیں ملے گا، ماں نے کہا جھوٹ نہیں بولنا۔ اماں ٹھیک ہے جھوٹ نہیں بولوں گا، یہ کہہ کے چلے، ماں نے سینے سے لگایا، روتے ہوئے رخصت کیا، بیٹے کو درد ہوتا ہے، جب بیٹا ماں سے جدا ہوتا ہے نا، بیٹے کو درد ہو نہ ہو لیکن ماں کا کلیجہ آنکھوں میں آ جاتا ہے۔ اگر کہوں تو اس وقت میں جب بیٹے ماں سے دور ہوتے ہیں نا تو ماں کا دل آنکھوں میں دھڑکتا ہے، وہ آنکھوں سے نہیں دل سے بیٹے کو دیکھتی ہے۔ گھر سے نکل گئے، ڈاکوؤں نے روکا، سب کو پتا ہے، سب کو لوٹا، بات بغداد والے کی آئی، سردار نے بلا کے پوچھا کچھ ہے؟ کہا ہاں۔ کہا کیا؟ کہ 40 سونے کے سکے۔ کدھر ہے؟ کہا میری ماں نے صدری میں سلے تھے، بند توڑا، کھن کھن گرے۔ ڈاکو کے سردار نے کہا اتنا سونا سچ بول کے تم نے لٹوا دیا، جھوٹ بول دیتے تو بچ جاتے۔ میرے غوث پاک نے فرمایا گھر سے چلا تھا، میری ماں نے کہا تھا جھوٹ نہ بولنا، اگر میں جھوٹ بول دیتا میری ماں سے کیا ہوا وعدہ ٹوٹ جاتا۔ ماں کے وعدے پر ہزاروں سکے قربان، لیکن ماں کا وعدہ جھوٹا نہیں کرنا ہے۔ تڑپ گیا سردار، اس نے کہا کیسا بچہ ہے، کیسا بچہ ہے، ہم خدا کا وعدہ بھول گئے، تو ماں کا وعدہ یاد کیے ہوئے ہے، تو ہے کون؟ کہا میں حسنی حسینی سید ہوں، قدم پکڑ لیے، تیری نسل پاک میں ہے، بچہ بچہ نور کا، تو ہے عین نور تیرا۔ نیند لگنے لگی ہے؟ نہیں لگ رہی نا؟ تیرا سب گھرانہ نور کا۔ اس نے کہا ہاتھ بڑا، پھر توبہ کرا۔ کہا کیوں؟ کہا اگر تو اتنا سچا ہے تیرا خاندان کتنا سچا ہوگا۔ پھر توبہ کی، خدا کی قسم جب اس نے توبہ کی تو سارے چیلے آگے، استاد جی چوری ساتھ کی تھی، پھر جنت میں ساتھ جانا ہے، جنت میں بھی ساتھ جانا۔ اور یہ بغداد والے کا کمال تھا، جسے توبہ کراتے تھے خالی جنتی نہیں رب کا ولی بنا دیا کرتے تھے۔ فرمایا گیا جتنوں نے ہاتھ پہ توبہ کی تھی اس دن اللہ نے سب کوئی ولی بنا دیا، سب کوئی ولی بنا دیا۔ سر بھلا کوئی کیا جانے کہ ہے کیسا تیرا، اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے تروا تیرا، الہما قہر ہے غوث وہ تیکھا تیرا، مر کے بھی چین سے سوتا نہیں مارا تیرا۔ چلوں آگے تو ماں کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے، تھکے تو نہیں ہے، دیکھو ایک مسئلہ سننا ہے تو سب بولو، سبحان اللہ بولو، آپ جا کے سبحان اللہ۔ میں آپ کی محبتوں پہ قربان جاؤں۔ مجھے پردھان جی نے بتایا اور ہمارے عبدالرؤف بھائی نے بتایا کہ پورے گاؤں کو بڑی بے قراری سے انتظار تھا، تو میں نے کہا پردھان جی آج رب نے آپ کے دسترخوان پہ ٹکڑے رکھے تھے، آ گئے، فرق اتنا ہے دسترخوان تمہارا ہے رزق ہمارے حصے کا تھا، بے شک کھا لیا ہے، ٹھیک ہے جی۔ توجہ ہے سارے لوگوں کی، میں تھوڑی دیر بڑھا دے رہا ہوں بات، اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ مسئلہ یہ بھی ہے پردھان جی کہ مجھے کل بھی کہیں بولنا ہے، کسی کو اتنا نہ چاہو کہ دم نکل جائے، اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ توجہ ہے سارے لوگوں کی، بات بڑھاؤں ذرا کہہ دیں یا رسول اللہ۔ میں بات عرض کر رہا تھا کبھی کبھی بیٹیاں وہ کر جاتی ہیں جو بیٹے نہیں کر پاتے۔ کیا آپ دیکھیں ماں باپ بوڑھے ہوئے کھانسنے لگے، بہو نے کیا کہا دیکھو جی جب یہ کھانستی ہے نا تمہاری اماں تو ہمیں پلٹی ہوتی، کیا کرنے کا ہے، ان کو اتنی دور کر دو کہ مجھے کھانسی کی آواز نہ آئے۔
تو بیٹا چونکہ آج کل ہے بیوی کا غلام، میں نوجوانوں ایک بات کہہ دوں، وہ عورت جو تمہیں تمہاری ماں کی فرما برداری سے الگ نہ کرے اس کی عزت میں کمی مت کرنا، اور جو بیوی تمہیں تمہارے ماں باپ سے الگ کرنے پہ تل جائے پھر اس کے ساتھ کوئی رحم نہ کرنا، اس لیے کہ بیویاں ہزار مل سکتی ہیں، ماں باپ دوبارہ نہیں مل سکتے۔ اور میں تو بہن بیٹیوں سے کہوں گا، جس کی بھی بہن ہو تو میری بھی بہن ہے، کسی کی بیٹی ہو تو میری بھی بیٹی ہو، میں تو یہ کہوں گا تیری جنت تیرے شوہر کے قدموں میں ہے اور اس کی جنت ماں کے قدموں میں ہے، تجھے اپنی جنت بچانی ہے نا تو اس کی جنت کو دور نہ کرنا، تو اپنی جنت کی فکر کر، شوہر کی جنت کی بھی فکر کر، ورنہ خدا کی قسم ماں اتنی بڑی دولت ہے، جب ماں چلی جائے نا تو بھرے گھر خالی لگتے، بھرے گھر خالی لگتے۔ آسان لگتا ہے نا اس کی ماں نہیں ہے کہنا، کبھی یتیم سے پوچھو ماں باپ کیا ہوتے، کبھی اس سے پوچھو جس کے سر پہ ماں کا سایہ نہ ہو گھر کیسا لگتا ہے۔ قسم کھا کے کہہ سکتا ہوں میں، عمر 70 سال ہو گئی ہو، 80 ہو گئی ہو، بال سفید ہو گئے ہو، اور پھر بھی پوچھو اماں یاد آتی ہے، وہ بھی رو کے کہے گا آج بھی لگتا ہے جیسے چوکھٹ پہ اسے میرا انتظار ہے۔ آج نا میں نوجوان بیٹھے میرے سامنے، اماں کہتی ہے نا ذرا جلدی آ جایا کر، سن تو اکلوتا ہے کوئی نہیں ہے تیرے سوا، کہتا کم بھونکا کر، میں دوستوں کے ساتھ تھا دشمنوں کے نہیں۔ یہ جملے ہمارے ہوتے ہیں۔ اماں کو بڑی فکر ہوتی ہے، بڑی فکر ہوتی ہے اولاد کی، اس سے کبھی غصے میں بات نہ کرنا یار، اس کا دل ٹوٹ جاتا ہے۔ ایک ماں بڑی حسرتوں سے اولاد کو پالتی ہے، اسے بیوہ کی پرورش کا تو کوئی جواب ہی نہیں، ماں بن کے بھی حق ادا کرتی ہے، باپ بن کے بھی وہی حق ادا کرتی ہے۔ کبھی بھی الٹے لہجے میں بات نہ کرنا۔ وہ اگر تم سے کہتی ہے نا دیر ہو گئی ہے جلدی آ جایا کر، تم کہتے ہو نہیں نہیں دوستوں کے ساتھ تھا، قسم کھا کے کہتا ہوں تم دوستوں کے لیے ماں کو چھوڑ رہے، دوستوں کے لیے ماں کو چھوڑ رہے ہو۔ جس دن مصیبت آ گئی سارے دوست سائیڈ میں کھڑے ہو جائیں گے اور مصیبت میں تیرے ساتھ تیری ماں نظر آئے گی، بے شک تیرا باپ نظر آئے گا۔ وہ مجھے اس بندے کی بات آج تک نہیں بھولا، میں پیسے والا بندہ، اللہ نے دولت سے نوازا ہے، دولت جب ہوتی ہے نا تو میں اگر رب نے کثرت سے پیسہ دیا ہے نا تو وہ بھی سن لے ذرا میری بات کان کھول کے، فرمایا گیا ہر کام اعتدال کے ساتھ کریں، میانہ روی رکھیں، پیسہ کثرت سے ہے تو پھر زندگی ہوٹلوں میں نہ گزارے، اور پیسہ نہیں ہے تو پھر لان تان کسی کو نہ کریں، ٹھیک ہے جی؟ آپ میانہ رویش رکھیں، پیسہ کتنے بھی آ جائے درمیانی طور پہ زندگی گزاریں، تاکہ کل اگر برے دن بھی آ جائے تو کوئی ہمیں ذلیل نہ کرے، رسوا نہ ہونا پڑے۔ بہت اوپر لیول چڑھ کے نہیں، آج 4 لوگ جوتا اٹھانے والے، 5 پانی پلانے والے بن گئے پٹیچر، تو پھر لوٹا بھی پکڑنا نہیں آ رہا ہے۔ بہت اچھا پیغام، میانہ رویش رکھا کرے۔ پیسے والا تھا، دولت دی اللہ نے، سینکڑوں دوست، امیروں کے بہت دوست ہوتے ہیں، اور غریب کو تو کوئی وقت پہ قرض بھی نہیں دیتا یار، ادھار بھی کوئی نہیں دیتا، لوگ ادھار بھی انہیں دیتے جو گنجائش والے لوگ ہوتے ہیں، کمزور کو تو ہم ادھار تک نہیں دیتے، دے گا کہاں سے یہ، دے گا کہاں سے یہ؟ اللہ نے تجھے اگر 10,000 دینے کی حیثیت نہیں دی، 1000 دے کے کام چلا دے اس کا، اور جب تک تو اسے ڈھیل دیتا رہے گا اللہ تجھے ہر دن 1000 روپے صدقہ کرنے کا ثواب عطا کرتا رہے گا۔ عام کے عام اسلام میں گٹھلیوں کے بھی دام ہے، ہوتا نہیں ہے۔ یقین کریں امیر بڑھ جائے یا بیمار ہو جائے، یوسف بھائی اسپتال، غریب چلا جائے، غریب تو لوگ خیریت بھی اس لیے نہیں پوچھنے جاتے کہیں قرضہ نہ مانگ لیں، کہیں پیسہ نہ لے لیں، اور پیسے والے کی ٹانگ ٹوٹ جائے تو ساری پڑے ہوں گے، فرصت نہیں ملے گی، بینچ پہ جگہ نہیں ملے گی بیٹھنے کی، 4 آ رہے ہیں 4 جا رہے ہیں، پتہ ہے جس دن جڑ جائے گی گھر کے ہی کام آئے گا۔ مطلبی لوگ ہیں ہم، مطلبی لوگ، بیماری تو چھوڑو غریب کا تو جنازہ بھی نہیں اٹھانا چاہتے ہم لوگ، امیروں کے جنازے میں بڑھ بڑھ کے کاندھا دیتے ہیں۔ یہ اسلام نہیں ہے، یہ اسلام نہیں ہے۔ میرا نبی ہے، عرب کی زمین ہے، تپتی ہوئی گرمی ہے، عورت آئی اس نے اشارہ کیا، حضور تپتی ہوئی دوپہری میں اٹھے، جا کے باتیں کرنے لگے، بہت دیر تک بات کرتی رہی۔ جب وہ اپنی مرضی سے بات کر کے گئی، صحابہ کہنے لگے محبوب آپ کو 63 سالہ زندگی میں پوری کائنات سنوارنی ہے،
آپ اتنا قیمتی وقت اس پاگل کے لیے خرچ کر دیا، اسے کوئی منہ نہیں لگاتا۔ میرے نبی کے نبوت والے ہونٹ کھلے اور آقا کریم نے فرمایا صحابہ جسے کوئی منہ نہیں لگاتا کیا اسے میں بھی منہ نہ لگایا کروں؟ سبحان اللہ ماشاءاللہ۔ میرے حضور نے فرمایا جسے کوئی سینے سے نہیں لگاتا اسے سینے سے لگانے کے لیے میں آیا ہوں۔ او بھائی یہ سنت ہے حضور کی، جسے دنیا ذلیل کرے تم اسے عزت دو، تم اسے عزت دو۔ میں عرض کر رہا تھا بات بڑھ گئی، کہاں کھولے ہیں گیسو یار میں خوشبو کہاں تک ہے۔ کبھی کبھی بیٹیاں وہ کام کر جاتی ہیں جو بیٹے نہیں کر پاتے۔ ماں بیمار ہوئی، باپ بیمار ہوا، بیٹے نے چھوڑ دیا، لیکن بیٹیاں نہیں چھوڑا کرتی، بیٹیاں نہیں چھوڑا کرتی۔ اگر غلط کہہ رہا ہوں تو بتاؤ، تم جنہیں لاوارث سمجھ کے نا جائیداد کا ایک پیسہ زمین نہیں دے کے جاتے جو اس کا اپنا حق ہے، جی جی جی، پی کے بھر کے حویلی میں ایک بیٹھک اسے نہیں دے کے جاتے، تمہیں کیا لگتا ہے؟ خدا کی قسم سنیں، ہم نے جنازے ایسے بھی دیکھے، جب باپ کا جنازہ اٹھتا ہے تو بیٹیاں جنازوں کے ساتھ دوڑی ہیں کہ ہمیں بھی ان کے ساتھ لے جاؤ۔ اب جینے کا مطلب ختم ہو گیا ہے۔ جس کے گھر میں بیٹی ہے، میں نہیں جانتا وہ اپنے آپ کو کیا سمجھتا ہے، لیکن اتنا جانتا ہوں جس بیٹی کے سر پہ باپ کا سایہ ہوتا ہے نا، وہ بیٹی اپنے آپ کو شہزادی سمجھا کرتی ہے، شہزادی سمجھا کرتی ہے۔ بیٹیاں ہوتی ہیں، ہم بیٹیوں کو لاوارث کر دیتے ہیں۔ سنیں بیٹی کیا ہوتی ہے، بات یاد آ گئی تو میں یہ بات کر جاؤں۔ اللہ نے ایک امیر کو 4 بڑی بڑی فیکٹریاں دی۔ کتنی؟ سو گئے؟ ختم کر لوں؟ کتنی دی؟ سارے بولیں گے تب آگے بڑھوں گا، ورنہ محنت کر رہا ہوں۔ 4 دی نا؟ 4 بیٹے اللہ نے اس کو دی، 4 بڑی بڑی فیکٹریاں، لیکن کچھ اکاؤنٹ میں بھی تھا۔ اس کو اللہ نے بڑی بیٹی عطا کی، بڑی بیٹی ہوئی، اس نے اس کی شادی کر دی۔ شادی کے بعد کوئی سمدھی سے یا کسی سے انبن ہو گئی، ٹھیک ہے نا؟ یہ موج کا جھگڑا بھی نا ہماری قوم کو تباہ کی ہو گئی۔ صحیح بات۔ آج کوئی چھوٹا ہونا ہی نہیں چاہتا کہ بھئی سلام کر لے کا کیوں کروں، میں اس سے کم ہوں کیا؟ محاورہ تو ایسے بولتے ہیں، مائک میں نہیں بول سکتا۔ ہاں، ممبر کا بھی ایک احترام ہے اپنا، یہ ممبر رسول ہے، اس کی قدر کرتے ہیں، وہ کرنی بھی چاہیے۔ میں نہیں بول سکتا کہ میں اس سے جا کے سلام کروں، بہت کھٹیا جملہ بول کے محاورہ بولتے نہیں۔ فرمایا گیا جو پہلے ناراض بھائی کو سلام کرتا ہے اللہ اس کے سارے گناہ معاف فرما دیتا ہے نا۔ مرنے کے بعد سب کو جنت چاہیے اور زندگی میں کسی کو مطلب نہیں۔ غلط نہیں کہہ رہا ہوں، مر جانا تو کہہ رہا میرے ابا بڑے نیک تھے، روز 1 گلاس چڑیوں کو پانی پلاتے تھے، چل چڑیوں کا پانی یاد ہے، اور تیرے ابا نے محلے بھر کا جو خون پی رکھا تھا وہ مرنے کے بعد نیکی یاد آ رہی ہے، زندگی میں جو اس نے خون پیا وہ نہیں یاد آیا۔ اب تو یہ چاہتے ہیں کوئی مولوی 40 میں آئے اور کہہ دے میں نے خواب دیکھا تیرا وہاں جنت میں، وہ یہ رہے کاغذات۔ صحیح کہہ رہا ہوں میں عقیل بھائی؟ یہ سوچے بیٹھے مشکل گھڑی ہے۔ حضرت علی قبرستان سے گزر رہے ہیں، سلام کیا، السلام علیکم یا اہل القبور، آواز آئی وعلیکم السلام۔ آپ نے فرمایا قبر والوں بتاؤ کیا حال ہے؟ انہوں نے کہا علی پہلے یہ بتاؤ جنہیں ہم چھوڑ کے آئے تھے ان کے کیا حال ہے؟ کہنے لگے کن کی بات کر رہے ہو؟ کہا ہم اپنوں کی بات کر رہے ہیں۔ مولا کائنات فرماتے ہیں کسے اپنا کہتے ہیں؟ وہ تو جسے بیوہ چھوڑ کے آیا تھا اس نے نکاح کر لیا، جو تیرے یار تھے انہوں نے دوسرے دوست بنا لیا، اور وہ جو تو نے حویلی بنائی تھی نا، تیرے بچوں نے اتنی دیواریں کھڑی کی ہیں کہ گھر کا گھروا بن گیا ہے، تیرے بچوں نے ان کا نقشہ ہی بدل کے رکھ دیا۔ کنہیں اپنے کہہ رہا ہے؟ اب تم بتاؤ تمہارا کیا حال ہے؟ انہوں نے کہا ہم یہ سمجھتے تھے بلڈنگیں گاڑیاں یہ کامیاب زندگی ہے، کہا قبر میں آئے تو پتا چلا کہ یہاں پہ دنیا کا سکہ نہیں، جا کے زمانے سے بتا دینا یہاں مدینے والے کی غلامی کا سکہ چلا کرتا۔ کہا کیسا پایا؟ کہا بہت لذتیں تھی دنیا میں، لیکن کہتے ہیں جو موت کا پہلا جھٹکا لگا نا، کہتے ہیں جو کڑواہٹ موت کے پہلے جھٹکے پہ محسوس ہوئی تھی ابھی تک وہ کڑواہٹ ہمارے منہ سے نہیں گئی ہے۔ اللہ کھیل نہیں ہے، بدلو اپنے رویے۔ اور کہا جب قبر میں آئے تو اس لیے جھٹکا دیا گیا، کہا اب تک کانپ رہے ہیں،
बरसों बीत गए, अभी तक वो दहशत नहीं गई है जो कब्र ने झटका दिया था। अभी तक उस दहशत को हम भुला नहीं पा रहे हैं। अली जाओ जमाने को बता देना कि तैयारी कर ले, यहाँ पे दुनिया का सिक्का नहीं हुजूर की गुलामी का सिक्का चला करता है। ओ मेरे भाई कान खोल के सुनो, हुए नामवर बेनिशा कैसे कैसे, जमीन खा गई आसमां कैसे कैसे। कोई यहाँ दौलत वाला, इज्जत वाला, शोहरत वाला कोई नहीं बचने वाला है। हमें खत्म हो जाना है, मगर खुदारा रवैये बेहतर कर लो, अखलाक अच्छे कर लो। अल्लाह ने 4 बेटे दिए, 4 मीलें दी। मूछ के झगड़े की खातिर 10 साल बेटी के दरवाजे पे नहीं गया, बेटी से कॉन्टैक्ट ही खत्म कर दिए। लेकिन बेटी तो बेटी होती है। लेकिन देखो हालात बदलने में देर नहीं लगती है। अगर अच्छे दिन ज्यादा नहीं देर टिक पाते हैं तो बुरे दिन भी ज्यादा देर नहीं रुक पाएंगे। अगर बुरे दिन ज्यादा दिन नहीं रुकते हैं तो अच्छों की भी कोई उम्र नहीं होती है। अल्लाह कादिर मुतलक है, जब चाहे तब तब का पलट देता है। कभी तख्त से उठा के तख्ते पे डाल देता है, कभी तख्ते से उठा के तख्त पे बैठा देता है। ये वही कादिर मुतलक है। कभी उसकी साथ को ना भूलना, अकड़ने की जरूरत लगी है अपने आप को उसके आगे झुकाए रखना। कभी दौलत पे गुरूर ना करना, नाक मूछ के झगड़े को एक तरफ डालो, हुजूर के सच्चे गुलाम हो जाओ। नाक की खातिर उसने 10 साल बेटियों को नहीं बेटी को नहीं देखा। इत्तेफाक से तबीयत खराब हुई, दर्द हुआ, हॉस्पिटल लोग लेकर के चले गए। डॉक्टर ने चेकअप करके कहा तेरे गुर्दे फेल हो चुके हैं, अब जिंदगी कम रह गई है। उसने कहा बड़ा पैसा है, इलाज की कोई सूरत? उसने कहा बच जाएगा अगर तुझे गुर्दा मिल जाए। उसने कहा जितना चाहे पैसा ले ले, अल्लाह ने बड़ी दौलत दी है, गुर्दा चेंज कर दे। डॉक्टर ने कहा नहीं जी, ये गुर्दे मिला खरीदा नहीं करते हैं। कहा फिर? कई तेरा अपना गुर्दा देगा, उसके बाद तेरी जिंदगी बच पाएगी। बड़ा घमंड था उसे 4 बेटों पर, बड़ा गुरूर था उसको बेटों पर। उसने कहा 4 बेटों के लिए जिंदगी कुर्बान कर दी, पूरा हो गया इन्हें पढ़ाते लिखाते, क्या ये मेरे लिए इतना नहीं कर सकते? उसने कहा बुलाओ बेटों को। 4 बेटों को जब बुलाया गया, सबसे पहले बाप ने बड़े बेटे से कहा बेटे मैं कुछ और दिन जीना चाहता हूँ, तुम्हारे बीच रहना चाहता हूँ। डॉक्टर ने कहा जीना है तो एक गुर्दा लाना पड़ेगा। बेटे एक गुर्दा दे दे, मैं भी तेरे साथ कुछ दिन जी लूं। बेटे ने इतना सुना, लहजे बदल गए बेटे के। उसने कहा तुम अपनी जिंदगी बर्बाद कर चुके हो, हमारी क्यों बर्बाद करना चाहते हो? हम गुर्दा दे करके अपनी जिंदगी बर्बाद नहीं करेंगे। जब बेटे ने इतना कहा, उसने दूसरे बेटे की तरफ देखा, उसका भी यही जवाब। तीसरे बेटे की तरफ देखा, उसका भी यही जवाब। सबने इनकार कर दिया। फिर आज आंखों में एहसास के आंसू आए हैं। ख्याल आता है मैंने इनके लिए जिंदगी बर्बाद की जिन्हें मेरी एक सांस अच्छी नहीं लग रही है, जिनको जिंदगी मेरी प्यारी नहीं लग रही है। और खुदा का वास्ता बाप की इज्जत किया करो, बाप की कदर किया करो। अगर बाप जान भी मांग ले, हंसते हंसते दे दिया करो, इसलिए कि तेरी जान बाप की उस रात की कीमत नहीं चुका सकती है। जब वो रात को आधी रात में मजदूरी करके पैदल आया था, कोई सवारी पर बैठाने वाला नहीं था, थक के आया, तूने मुस्कुरा के अब्बा कह दिया था, उसकी सारी थकन तेरे 2 जुमलों से उतर गई। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे गौसियत, मसलके आला हज़रत। वो बाप है। और नौजवानों में तुमसे कह दूं, बाप एक दरख्त है, औलाद एक टहनी है। याद रखिएगा, टहनी कितनी भी मजबूत और हरी भरी क्यों ना हो, अगर जड़ से जुदा हो जाती है, तने से टूट जाती है, तो फिर वो हरी नहीं रहती है। बेशक बेशक, ये याद रखना, फिर वो हरी नहीं रहती है। जो औलाद माँ बाप का साए में परवरिश पाती है, उसके वजूद की नशो नुमाई अलग होती है। और जो बाप से दूर रहते हैं, वो जिस्म कभी फल नहीं पाते। बेशक, इसलिए कि बाप का साया ही बेहिसाब बरकत वाला होता है, बेहिसाब बरकत वाला। टूट गया बाप, डॉक्टर से कहा चल यार, मुकद्दर में जिंदगी की चंद सांसें हैं, हॉस्पिटल ले चल, इलाज कर। उसने कहा क्या इलाज करना? गुर्दे फेल, फिर आदमी खत्म। कहा कोई तो दवा होगी। कहा कोशिश करता हूं, बचना नहीं है, कुछ सांसें अगर हिफाजत से आ जाएं। उसने कहा ठीक। भर्ती हुआ, बेटे लौट गए। बाप नाराज हो गया। जब ये हादसा हॉस्पिटल में हुआ ना, तो बात खानदान तक पहुंची, चलते चलते रिश्तेदारियों में पहुंची, फिर ये बात चलते चलते उस बेटी के दरवाजे तक पहुंच गई जिसके दरवाजे पे 10 साल से बाप नहीं गया था। उसके दरवाजे पे पहुंची जिसके दरवाजे पे 10 साल से बाप नहीं गया। उसे पता चला बाप के गुर्दे फेल हो चुके हैं। डॉक्टर ने गुर्दा मांगा है, भाइयों ने देने से इनकार कर दिया है, कोई अपना ही देगा तब जिंदगी बचेगी। 6 माह के बच्चे को सीने से लगाया, 100 किलो 150 किलोमीटर का सफर करके बेटी हॉस्पिटल आ गई। बाप से नाराजगी है, डॉक्टर से आके कहती फला नाम का मरीज किस वार्ड में है? कहा फला वार्ड में। कहा जल्दी कर मेरा गुर्दा निकाल और उसके डाल दे। कहा तू है कौन? का बस ये न पूछ, अब तो सब मना कर चुके हैं। फिर तहकीक किस बात की है?
मेरा ऑपरेशन कर, तुझे गुर्दा चाहिए, मैं देने आई हूँ। बच्ची ने गुर्दा दिया, वापस जाने लगी। कुछ दिन रुकने के बाद जब वापस जाने लगी, डॉक्टर ने कहा बेटी बताना तू है कौन? कहा क्या करेगा पूछ के? कहा अगर मरीज ने पूछा तो क्या बताऊं? कहा कुछ मत बताना। उसने कहा नहीं बताना, मेरी भी जिम्मेदारी बनती है, कुछ तो बता के जा, कहाँ की रहने वाली है? बच्ची ने कुछ नहीं बताया। कहा अगर जिद करता है तो कागज कलम दे दे। बेटी ने एक तहरीर लिखी, लिखने के बाद बंद की, कहा इसको संभाल के रख, अगर निकलने के बाद मरीज खुद पूछे तब ये निकाल के देना, अगर ना पूछे तो दे मत देना, इसे फाड़ के फेंक देना। अल्लाह अकबर इतना कह के बेटी तो चली जाती है। कुछ दिन के बाद जब उसकी छुट्टी होने वाली है, पूरा खानदान आ गया, चारों बेटे आ गए, क्योंकि अकाउंट में बैलेंस बाकी था। उन्होंने सोचा मरते मरते अब्बा को राजी कर लो, लेकिन बाप होता है, जब बाप की अना पे आ जाती है तो मर जाता है, लेकिन औलाद के आगे झुका नहीं करता है। बाप को यही एटीट्यूड, यही काफी है कि वो तेरा बाप है। खुदा की कसम जब बेटे दरवाजे पे आके खड़े हुए हैं, सबने कहा था मिलना चाहते हैं, कहा मुझे किसी से नहीं मिलना है। जो लोग खिदमत थे कहा पहले वहां लेके चलो, मैं डॉक्टर का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। डॉक्टर के पास बात गया, कहा यार तेरा एहसान है, मेरे अपनों ने तो ठुकरा दिया था, तूने जिंदगी बचाई है। डॉक्टर ने कहा मेरा शुक्रिया अदा न कर, शुक्रिया अदा करना है तो उस बच्ची का शुक्रिया अदा कर जो तुझे गुर्दा दे के तेरी जिंदगी बचा के गई है। जैसे इतना सुना बेकरार हो गया। कहा कौन थी वो बच्ची? का नाम नहीं बताया। कहा कहाँ की रहने वाली थी? का कुछ नहीं कहा। कहा कहाँ तलाश करूं? का मैं क्या बताऊं? का कोई तो रास्ता होगा। उसने कहा याद आया, जाते जाते एक तहरीर दे करके गई थी। उसने अपने केबिन में जाकर के डेस्क से वो कागज निकाला, ला के दे दिया। का जाते जाते उसने ये दिया था। जैसे उसने उसको खोल करके पढ़ा है, अभी पहली लाइन पढ़ी है, चीख निकल जाती है, जमीन पर बैठ जाता है। डॉक्टर ने कहा यार बता तो सही, इस तहरीर में ऐसा क्या लिखा है कि तू खुद को ना संभाल सका? उसने कहा डॉक्टर मैं वो कमनसीब बाप हूँ जो 10 साल से अपनी बेटी के दरवाजे नहीं गया था। ये जो खत है मेरी उसी बेटी का खत है। कहा इसमें लिखा क्या है? बच्ची का खत पढ़ के तो सुना। उसमें लिखा था अब्बा जी तेरी बेबस और मजबूर बेटी का सलाम, तेरी बारगाह में कबूल हो। अब्बा मैं वो कमनसीब बेटी हूँ, 10 साल से तू जिसके दरवाजे पे नहीं आया। अब्बा मुझे ये नहीं पता मेरी खता क्या है, मेरा कसूर क्या है, मैंने तेरा बिगाड़ा क्या था। अब्बा जी तुझे क्या बताऊं, 10 सालों में जितनी ईदें आई हैं, दुनिया चांद देखने के लिए छत पे चढ़ती है, लेकिन मैं अपना चांद देखने के लिए दरवाजे पे आती हूँ। अब्बा जब चांद नजर आता है लोग मुबारकबादियां देते हैं, मेरे बच्चे भी आके कहते माँ सब ने तो कपड़े पहन लिए हैं, तुम कब पहनोगी? तो मैं कह देती हूँ ए बेटे जब तुम्हारा चांद दिख गया तुम्हारी ईद हो गई है, अभी मेरा चांद नजर नहीं आया है। जब मेरा चांद नजर आएगा तब मेरी ईद होगी। अपने बच्चों से ये कह दिया करती हूँ अब्बा 10 साल हो गए तू पलट करके नहीं आया, ए मेरे बाप तूने 4 महीने बेटों के नाम कर दी, जायदाद में मुझे फूटी कोड़ी नहीं थी। अब्बा मैं तुझसे नाराज नहीं हूँ, मुझे तेरी नाराजगी की वजह तो नहीं मालूम है, लेकिन मेरे बाप मैं तुझे गुर्दा देने आ गई हूँ, नाराज ना होना। अब्बा मैं तुझे तकलीफ देना नहीं चाहती, ये जो गुर्दा दे रखी हूँ ये तुझ पर एहसान नहीं किया कि मैंने, ये मेरे बाप तूने 18 साल सीने से लगा के पाल लिया था, अगर जायदाद न थी तो क्या हुआ, 18 साल रोटी तो खिला दी थी, 18 साल बेटी कह के आवाज तो दिया था, 18 साल तूने सीने से लगा के रखा था, ये तेरा एहसान इतना बड़ा है, अगर इसी के बदले में जान भी मांगेगा अब्बा तेरी बेटी हंसते हंसते जान दे दूंगी। मेरे बाप मुझे पता चला तुझे गुर्दे की जरूरत है, बेटियों ने बेटों ने इनकार कर दिया है, अब्बा मैं तेरी बेटी ठहरी, मैं बर्दाश्त न कर सकी, मैं तुझे गुर्दा दे करके जा रही हूँ और एहसान नहीं किया है, इसकी कोई कीमत भी नहीं मांगती हूँ। अब्बा तेरी मर्जी है, ईद पे आना या मत आना, बेटी से मुलाकात करना या ना करना। उसने आखिरी जुमले लिखे थे, अब्बा तेरी बेटी इतना चाहती है, अगर तुम मुझसे राजी हो गया है तो इतना कर देना, जब मेरे इंतकाल की खबर तुझे आ जाए तो बेटी के जनाजे में आकर के शामिल हो जाना, इसलिए कि अब्बा अगर तू जनाजे में नहीं होगा दुनिया कहेगी ये बदनसीब बेटी का जनाजा है। मेरी ख्वाहिश तो ये है कि मेरे जनाजे में सबसे पहले लगने वाला काम था मेरे बाप का हो, ताकि दुनिया कहे ये बदनसीब का नहीं बल्कि खुशनसीब बेटी का जनाजा जा रहा। अल्लाह अकबर, ये बेटी होती है, कभी कभी बेटे वो नहीं कर पाते जो बेटियां कर जाती है। इन्हीं बेटियों को बचाने के लिए मेरा नबी आया, इन्हीं बेटियों को जिंदगी मेरे नबी ने दी है, इन बेटियों पे एहसान है मेरे नबी का। और मैं कहता हूं मेरी बहन मेरी बेटी, कभी तेरे सर से दुपट्टा उतरने लगे ना तो महबूब की गार के रोने वाली हालतों को याद कर लेना, कुछ भी याद ना कर सके तो वो याद कर लेना, तू तो पैदा होते ही मार दी जाती।
یہ جو گھر میں تیری کھلکھلاہٹ اور تیری مسکراہٹ ہے، خدا کی قسم یہ میرے نبی کے صدقے میں بچی ہوئی ہے، میرے حضور کے صدقے سے بچی ہوئی ہے۔ حضور نے کتنی عزت دے دی، تجھے باپ مار دیتا تھا ماتھے پہ پسینہ تک نہیں آتا تھا، جس دن سے میرے نبی نے کہا میری بیٹی میرے جگر کا ٹکڑا ہے، جاؤ 80 سال کا بڈھا بھی رکشہ چلا رہا ہے، اس سے پوچھنا ابا یہ عمر لکشے کی تو نہیں ہے؟ وہ کہے گا اللہ نے ایک بیٹی اور دی ہے، گھر میں رہ گئی ہے، بس ایک تمنا ہے اس کے ہاتھ پیلے کر دوں۔ خدا کی قسم آج 80 سال کا بیٹا مسکرا کے لوگوں کا بوجھ کھینچ رہا ہے، اس سے پوچھ کے کھینچ رہا ہے، وہ کہے گا میرے نبی نے کہا ہے جس نے بیٹی کو عزت سے رخصت کر دیا اس کی جنت کی ضمانت مدینے والا دے کے جا رہا۔ اللہ اکبر، یہ عزت ہے میرے محبوب کے صدقے میں۔ لوگوں ہمیں ہوش سے کام لینے کی ضرورت ہے۔ جس نبی کے صدقے میں ہمیں ماں ملی ہے، بیٹی ملی ہے، بہن ملی ہے، باپ ملا ہے، رشتوں کی عزت ملی ہے، قدر ملی ہے، اپنوں کی پہچان ملی ہے، ہمارے اس نبی کو ہمارے ہوتے ہوئے کوئی کتا بھونک دے، ہو ہی نہیں سکتا، ہو ہی نہیں سکتا۔ ہم تو کہتے ہیں